पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब बिलखसूस और पूरे मुल्क में बिलअमूम कितना तैयार है इन इंतखाबात को लेकर? शुक्रिया सादिया। बात यह है कि कोई भी सियासी जमात जो इंतखाबात पे यकीन रखती है, यकीनन जब से असम्बलियाँ डिज़ोल्व हुई थी वो अपनी तैयारियां कर रही थी। उसी तरह मुस्लिम लीग नून ने भी अपनी तैयारियां कर रखी हैं। जहाँ तक तल्लक है कि 8 फरवरी के इलेक्शन का, तो ये बात यकीनी है और दुरुस्त है कि जो इलेक्शन कमीशन बार बार कह रहा था कि इलेक्शन होंगे, मगर बेयकीनी की जो कैफियत थी वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। और जब से सुप्रीम कोर्ट ने मुदाखलत की और डेट फाइनल हुई है, अब हर जमात इलेक्शन की तैयारी में मसरूफ़ है। बिल्कुल। जहाँ तक आपका सवाल ये है कि बिलखसूस पंजाब और बिलअमूम पूरे पाकिस्तान में, तो पंजाब में तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी किसी के साथ कोई सीट एडजस्टमेंट तक भी ना ख्वाहिश है ना हम सोच सकते हैं। जहाँ तक बाकी 3 सूबे हैं, नॉट इवन विद बाकी 3 सूबों पाकिस्तान पार्टी, उनके साथ भी कुछ नहीं है ऐसा? जी बिल्कुल, ओके जी ऐसा ही है। ना किसी आज़ाद एसईए से लड़ने वाले के साथ और ना ही किसी दूसरी जमात जो आप नाम ले रहे हैं वो या कोई और जी। अब आ जाए जो 3 सूबे हैं, 3 सूबों में यकीनन हम किसी जगह सीट एडजस्टमेंट करेंगे और किसी जगह शायद इंतखाबी इत्तेहाद भी हम करें बलूचिस्तान या खैबर पख्तूनख्वा में। ओके। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो हम देख रहे हैं कौम का मूड और जिस गर्दाब में फंस चुका है ये पाकिस्तानी कौम समझती है कि नवाज शरीफ ने हमेशा पाकिस्तान को जिन चैलेंजेस का जब जब सामना हुआ और कौम ने उनको ज़िम्मेवारी सौंपी, तो नवाज शरीफ ने उसका माजी गवाह है कि उन चैलेंजेस का सामना भी किया और उनको अचीव भी किया। और आपको ख़ास तौर पर याद होगा 2013 में 22 घंटे बिजली नहीं आती थी, दहशत गर्दी थी जिसका भी आप जिक्र भी कर रहे थे। इसी तरह माशी सूरत हाल थी, इस तरह दीगर चैलेंजेस का सामना था। तो 2017 तक नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग ने वो तमाम गोल अचीव किए। अच्छा, वो बदकिस्मती है कि फिर कि वो चले प्रोसेस डिस्टरप्ट हो गया, किसी को निकालना। बिल्कुल ठीक है मियां साहब, इसी पे जरा पहले रहिए। आपने कहा कि बाकी 3 सूबों के अंदर तो सीट एडजस्टमेंट और इंतखाबी इत्तेहाद हम करेंगे, लेकिन पंजाब में किसी आज़ाद मेंबर के साथ, किसी और दीगर ग्रुप या पार्टी के साथ इत्तेहाद नहीं होगा। मैंने पंजाब का स्पेसिफिकली इसलिए पूछा क्योंकि पंजाब में क्या वजह है कि दूसरी तरफ से पीपल्स पार्टी और पीटीआई के इत्तेहाद के इशारे आ रहे हैं, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के लिए अगर ये इत्तेहाद हो जाता है तो क्या वाकई कोई सियासी नुकसान इंतखाबात में हो सकता है? चैलेंज एक बन सकता है आपके लिए? देखें सादिया, 2018 के लास्ट इलेक्शन है, उससे पहले जितने भी इंतखाबात हुए हैं पंजाब में तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस, बल्कि इकट्ठा भी किया जाता था, होती भी रही हैं, मगर इकट्ठा करने वाले भी लोग होते थे। और आपको याद होगा कि 2018 से पहले जो लाहौर में एक ज़िमनी इलेक्शन हुआ था, उस वक्त जो हमारे हम ख्याल लोग थे उन पर मुश्तमिल एक नई जमातें, बल्कि 2-3 जमातें बना दी गई ताकि इनका वोट तकसीम हो और इनको नुकसान पहुँचे। मगर इसके बावजूद भी मुस्लिम लीग नून ने किसी से ना इंतखाबी इत्तेहाद किया था और ना ही कोई सीट एडजस्टमेंट थी, और अल्हम्दुलिल्लाह हम बड़ी वाज़ेह अक्सरियत से जीते थे। और इस दफ़ा भी माजी की तरह 2013, 2008 या 97, 93 की तरह इंशाअल्लाह ताला पंजाब में जो नज़र आ रहा है वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है। लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी ये मुतालबा है, तहरीक इंसाफ का भी मुतालबा है। आपको लगता है कि इस किस्म की गिरफ्तारियाँ इलेक्शन शेड्यूल, इलेक्शन की तारीख आने के बाद होना वाकई फिर ये लोगों को तासुर देता है कि किसी एक ख़ास शख्सियत को या किसी एक ख़ास जमात को दबाने की कोशिश है? सादिया, ये जो किसी को लगता है या कुछ तजिया नगार या कुछ एंकर सहबान या कुछ दानश्वर सहबान जो हैं, जो इस तरह की गुफ्तगू फरमाते हैं या ये बयानियाँ बनाने की
کوشش یا خواہش رکھتے ہیں. میرا صرف یہ سوال ہے کہ اگر 16 ماہ آئینی ادارے کام کر رہے ہوتے، آئینی اداروں کو کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی نہ کی جاتی، یا بندیال صاحب اس طرح ان کو فری ہینڈ نہ دیتے، تو آج یہ سوال نہ اٹھتے. اور آج جو ہم کرپشن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ کل اسد قیصر صاحب کو گرفتار کیا گیا، آج کسی دوسرے کو گرفتار کر لیا گیا، تو 16-18 ماہ کے اندر اگر دیگر ادارے آزادانہ کام کرتے اور ان کی سہولت کاری نہ ہو رہی ہوتی، تو اس وقت جتنے 4 سالوں کے اندر انہوں نے کرپشن کے انبار لگائے یا کرپشن کے بے تحاشا کیسز موجود ہیں، مگر گھوم پھرا کے 2-3 باتیں ہوتی ہیں. سائفر، القادر ٹرسٹ یا 190 ملین پاؤنڈ کی بات ہوتی ہے، یا توشہ خانے کی بات ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ کوئی بات، یا 9-10 مئی کا واقعے کا ذکر آ جاتا ہے. کرپشن پہ آج تک کوئی بات اس لیے نہیں ہو پا رہی کہ انہوں نے جو ہزاروں لوگ بھرتی کیے تھے ریاستی وسائل سے، جو میڈیا کو چلاتے تھے یا ہمیں گالیاں دیتے تھے، اس کے بعد انہوں نے وہی ٹیم نے ریاست مخالف بیانیہ بھی بنا لیا اور لوگوں کی ذہن سازی کی. اگر 18 ماہ میں ان کو پکڑ لیا جاتا تو آج یہ کسی کو سوال کرنے کی ضرورت پیش نہ آتی. اوکے، ایک چارٹ آف ڈیموکریسی آپ نے، آپ کی جماعت نے، نواز شریف صاحب نے اور محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے سائن کیا. اوبویسلی پاکستان کی سیاست میں کیونکہ اتنی عجیب چیزیں ہو چکی تھیں جو کہ کسی بھی طریقے سے خوشنما نہیں تھیں، اس میثاق جمہوریت کا ہو جانا اگین پاکستان کے سیاسی لیڈروں کی فتح یا کامیابی تصور کیا جا رہا تھا 2 پارٹیوں کی حد تک. اب پیپلز پارٹی، بلاول صاحب اس پارٹی کے چیئرمین، ایک نئے میثاق جمہوریت کی بات کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کو اس میں شامل کرنے کی بات کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اب ایسا ممکن ہے اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس میثاق جمہوریت کا حصہ بن سکتی ہے؟ دیکھیں، اگر محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو یہ وقت مل جاتا، زندگی وفا کرتی، تو شاید آج کسی دوسرے میثاق جمہوریت کی آواز نہ سنتے آپ کے کرنا چاہیے. اب کیونکہ وہ دنیا میں نہیں رہیں، اور آج جو حالات بنے اور پھر تیسری فورس جو لانچ کی گئی، اس نے 4 سالوں میں جو کرتوت کیے، اس کی بنا پہ آج یہ آوازیں آپ کو سننے کو ملتی ہیں. مگر میں پھر سے یہ کہوں گا کہ سیاسی جماعتیں تو اکٹھی ہوتی ہیں، ہوتی رہنی چاہیے، اور جب جب ضرورت محسوس ہو مل بیٹھنا چاہیے. مگر سوال یہ ہے کہ 2011 میں جب منار پاکستان تیسری فورس کو لانچ کیا جا رہا تھا، اس وقت تو آج جو کہتے ہیں میثاق جمہوریت، ان کے بزرگوں نے تمام وسائل صدر ہوتے ہوئے ریاستی وسائل بھی فراہم کیے، اور افرادی قوت بھی پنجاب سے اس وقت کی بہت سی چھوٹی بڑی جماعتوں نے صرف نواز شریف مخالفت میں وہ جلسے کو دیں تاکہ مسلم لیگ کمزور ہوگی اور ہم جو ہیں یہاں بہتر پرفارم کر سکیں گے. مگر ہوا یہ کہ جو بھیجے گئے تھے وہ واپس نہ آئے. لیڈرشپ تو واپس آ گئی یا گاڑیاں تو واپس آ گئیں، مگر وہ افراد وہیں کے ہو کے رہ گئے. آج بھی میں یہ کہوں گا کہ جو یہ سوچ ہے کہ ہم کوئی کسی کی ہمدردی میں بات کریں گے تو مسلم لیگ کے خلاف ہم اکٹھے ہو سکتے ہیں یا ٹف ٹائم دے پائیں گے، میں صرف یہ کہوں گا کہ مسلم لیگ کی قیادت جس کا نام نواز شریف ہے، اس کو آزادانہ موو کرنے دیا جائے، اس کے راستے میں رکاوٹیں حائل نہ کی جائیں،